नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ इस पूरे 1 घंटे के सफ़र में। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने और हमारे आज के अहम मौज़ू पर हम सब की रहनुमाई फरमाने के लिए मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है। मारूफ आलिम दीन, मुफ़क्किर और दानिश्वर मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का स्टूडियो में हम पुरतपाक खैर मक़दम करते हैं, दिल से इस्तक़बाल करते हैं मौलाना साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। नाज़रीन, राह नजात में हमारा आज का मौज़ू है मर्द की कामयाबी में औरत का किरदार। हज़रात, हम सभी जानते हैं कि दुनिया के खूबसूरत रिश्तों में, हसीन तरीन रिश्तों में शौहर और बीवी के रिश्ते का शुमार होता है। बेहद जज्बाती ये रिश्ता होता है, मोहब्बत से लबरेज़ ये रिश्ता होता है, एक दूसरे का साथ देने वाला रिश्ता होता है, एतमाद का रिश्ता होता है। एक तरह से यूँ भी कहा जाता है कि एक गाड़ी के 2 पहिए होते हैं, शौहर और बीवी, और उसके सहारे जो गृहस्थी की गाड़ी है वो आगे बढ़ा करती है। इसके अलावा हम अगर दीगर रिश्तों की बात करें तो माँ का रिश्ता बहुत अहम रिश्ता होता है हमारी ज़िंदगी में, और बहन की शक्ल में और साथ में बेटी की शक्ल में औरत हमारी ज़िंदगी को कहीं ना कहीं सजाती है, संवारती है और अपना किरदार अदा करती है। मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब से आज इस मौजू पर हम रहनुमाई हासिल करेंगे। आगाज़ यहाँ से करते हैं मौलाना साहब, किस तरह एक औरत मर्द की कामयाबी में मददगार है, अपना किरदार अदा करती है, और किस तरह वो अपना किरदार अदा करती है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, सही बात तो यह है कि एक दूसरे की कामयाबी में एक दूसरे का हाथ होता है। औरत की कामयाबी में भी मर्द का हाथ है और मर्द की कामयाबी में भी औरत का हाथ है। लेकिन ये बात जो ख़ास तौर पर पूछी गई है उसकी वजह यह है कि मर्द के बारे में ये बदगुमानी हो सकती है, ये खुशफहमी हो सकती है कि मर्द जो है अपने बलबूते पर कामयाब हो जाता है। जी जी। इसलिए ये कहने की ज़रूरत है कि मियाँ मिट्ठू अपने आप न बनो, तुम खुद कुछ नहीं हो जब तक कि तुम्हारे साथ एक तुम्हारा दूसरा पहिया भी साथ ना हो। बेशक बेशक। मोटरसाइकिल हो, कोई 4 पहिए वाली गाड़ी हो, साइकिल हो, पीछे वाला पहिया चलाता है, रहता है पीछे, जी हाँ, लेकिन चलाता वही है। क्या बात है, बिल्कुल। हाँ, और अगला पहिया जो है वो चाहे पूरी गाड़ी को नहीं चला रहा है लेकिन रूट वही देता है। बेशक। दाएं बाएं के लेके चलना, किधर नहीं चलना, ये बताने का काम अगले पहियों का है, और लेके चलने का काम, धकेलने का काम पीछे वाले पहियों का। एक दूसरे के बिना काम नहीं चल सकता। पीछे वाला किधर जाएगा अगर आगे वाला ना बताए। जी बेशक। और आगे वाला कैसे चलेगा अगर पीछे वाला धक्का ना दे। इसलिए दोनों के बगैर काम नहीं चलता। लेकिन ये भी आप समझ लीजिए कि अगर मोटरसाइकिल या गाड़ी या साइकिल 2 पहियों के साथ अगर साइकिल 20 किलोमीटर चलती है तो ऐसा नहीं है कि अकेला पहिया 10 किलोमीटर चल जाएगा। जी, चल ही नहीं सकेगा। बेशक बेशक। तो चलना भी ज़रूरी है और दोनों का साथ होना भी ज़रूरी है। बेशक। इसलिए दोनों की ज़िंदगी में, लेकिन फिर भी ये बात जो कही जाती है आम तौर पर होता यह है कि वो बुनियाद के पत्थर जो इमारत में सबसे पहले रखे जाते हैं और जिसको कोई बड़ी शख्सियत रखती है, कोई मुल्क का लीडर रखता है, कोई वजीर आज़म रखता है, कोई सदर जमहूरिया रखता है, कोई बड़ा आलिम शेख वक्त रखता है, वो रखता है, लेकिन उसी के ऊपर पूरी इमारत का बोझ होता है, लेकिन वो छुपा रहता है। बेशक सही फरमाया आपने। मर्द काम करता है, बाहर का काम करता है, घर का जिम्मेदारी जो घर की है वो औरत संभाल लेती है, तो एक तरह से एक दूसरे को साथ देते हैं। साथ ही कई मरतबा मर्द कमज़ोर पड़ जाता है, जज्बाती तौर पर टूट जाता है, या फिर कहा जाए डिप्रेशन का शिकार हो जाता है, तो औरत उसको हिम्मत बंधाती है, हौसला देती है कि कोई बात नहीं, ये काम नहीं हुआ, ये काम इस तरीके से हो जाएगा, कामयाबी इंशाअल्लाह ताला ज़रूर मिलेगी। जी, ये कामयाबी जो है, और औरत की कामयाबी चाहे वो दिखाई न दे, जी जी, लेकिन खामोशी से वो एक काम करती है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा मुदब्बिर तरीन इंसान और कामयाब तरीन इंसान, एक मौका ऐसा आता है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह हुदैबिया के मौके पर सब लोगों को कहा कि एहराम यहीं खोल दो, अपने अपने जानवर ज़बह कर दो, अब उम्रा नहीं हो सकेगा, हम वापस जाएंगे। वो सहाबा किराम जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुंह का पानी वुज़ू करने के वक्त नीचे नहीं गिरने देते थे, ऐसे फिदाकार, वो पानी लेकर वुज़ू का पानी जो गिर रहा है आपके चेहरे अनवर से, उसे लेके जिस्म पे मल रहे हैं, ऐसे फिदाई सहाबा किराम भी हुजूर फरमा रहे हैं और वो चल नहीं रहे, उठ नहीं रहे, ये काम करने के लिए तैयार नहीं है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में कोई एक लम्हा भी पूरी ज़िंदगी में ऐसा नहीं आया कि साहब इकराम से हुजूर ने कोई बात कही हो और वो खामोश रह गए हों, करने के लिए तैयार ना हुए हों। उस वक्त में
ان کی اہلیہ محترمہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ام المومنین نے جب حضور خیمے میں گئے اور آپ نے کہا کہ پتہ نہیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ لوگ جو ہیں میں کہہ رہا ہوں اور وہ کر نہیں رہے ہیں، انہوں نے مشورہ دیا اور بہت صحیح مشورہ دیا. انہوں نے کہا آپ اپنے جانور ذبح کر دیجئے، آپ اپنا احرام کھول دیجئے. آپ باہر نکلے، اپنا جانور لیا اور ذبح کیا اور اپنا احرام کھولا، تو پھر ایک ایک کر کے لوگ بھی اٹھنا شروع ہوئے. یہ مشورہ نہایت قیمتی تھا. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے وقت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ میں کیا کروں، اس وقت میں ان کے اہلیہ محترمہ نے مشورہ دیا. تو عورت جو خدمت کرتی ہے، جو ساتھ دیتی ہے، وہ عام طور پر سامنے نہیں آتا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے جو چیز سامنے نہیں آ رہی کہ وہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. آپ نے مولانا صاحب ذکر کیا مشورے کا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مشورے لیے ہیں خواتین کے. مولانا صاحب عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ ایک عورت کا مشورہ ناقص ہوتا ہے. کتنی صداقت ہے، کتنی سچائی ہے؟ نہیں، یہ بات کسی حد تک ٹھیک ہو سکتی ہے، اس لیے کہ بیرونی معاملات میں کاروباری معاملہ ہے، عورت کاروبار نہیں کر رہی، آپ کاروبار کر رہے ہیں، آپ دفاتر میں جا رہے ہیں، آپ کام کر رہے ہیں، ان حالات سے گھر کی خاتون، خاص طور پہ خاتون خانہ جو باہر کام نہیں کرتی، وہ زیادہ واقف نہیں ہوتی. اس لیے بعض ان معاملات میں اس معاملے میں مرد کو بھی کہہ سکتے ہیں میں اگر کسی چیز کا ماہر نہیں ہوں، کوئی آدمی اپنا کاروبار کرنا چاہتا ہے، وہ مجھ سے مشورہ کرے گا تو میں کاروبار کی باریکیاں نہیں سمجھتا. صحیح بات، داخلی امور جو ہیں وہ. تو جو آدمی جس چیز سے گزرا نہیں ہے، اس کی رائے اگر اس معاملے میں صحیح نہ ہو تو کوئی عیب نہیں ہے. لیکن بہت سارے معاملات میں عورت کا مشورہ نہایت مفید ہوتا ہے. جو گھریلو معاملات ہیں، رشتے ناطے کے معاملے ہیں، کھانے پینے کے معاملے ہیں، کیا پکائیں کیا کھائیں، لحاف گدے کس وقت بنائیں، کیا لائیں، یہ ساری چیزوں میں جو گھریلو معاملات ہیں اس میں خاص طور پر مرد سے زیادہ بصیرت ہوتی ہے عورت کو. اور مشورے لینے بھی چاہیے، اور مشورہ لینے چاہیے. اور اس میں جو چیز ماننے کی نہ ہو تو ضروری نہیں ہے کہ اس کا ہر بات کو ہم مانیں، لیکن بات چیت میں، ذکر تذکرے میں نے کہا، انہوں نے کہا، اس کے نتیجے میں بات اچھی باتیں نکھر کے سامنے آ جاتی ہیں. اور نتیجہ نکالنا چاہیے، ہم آہنگی ہونی چاہیے، جذباتی طور پر ایک دوسرے کا ساتھ ہونا چاہیے کہ بھئی یہ کام اس طریقے سے کیا جائے تو کیسا رہے گا. آپ کا کیا مشورہ ہے؟ مشورہ بھلے ہی اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ مناسب نہیں ہے، لیکن پھر بھی کہ ٹھیک ہے اس پر کام کر کے دیکھتے ہیں، تو یہ ایک طریقہ ہو سکتا ہے. مولانا صاحب کئی مرتبہ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ آپ معاشی طور پر ٹوٹ گئے ہیں، بکھر گئے ہیں، آپ کا کام نہیں چل رہا ہے، تو خواتین کھڑی ہو جاتی ہیں ساتھ دینے کے لیے. تو گھر کا کام تو کرتی ہی ہیں، باہر کا کام بھی سنبھال لیتی ہیں. تو ایسی خواتین کی ہم ستائش کرتے ہیں، اور چونکہ اپنے شوہر کے لیے وہ ہر طریقے سے تیار ہوتی ہیں. لیکن یہ بھی کہا جاتا ہے کہ عورت کی مرد کی ناکامی میں بھی عورت کا کردار ہوتا ہے. اس میں کتنی سچائی ہے؟ اس میں ایک جب عورت کی وجہ سے مرد ناکام ہوتا ہے تو اصل میں مرد کی اپنی کمزوری ہوتی ہے. اس معاملے میں پہلی بات جو میں کہہ رہا تھا اس میں یہ بتا دوں کہ مولانا محمد علی جوہر کی کامیابی میں ان کی اماں جان جو ہیں ان کا بہت بڑا کردار تھا. اسی وجہ سے وہ ایک مصرع اس زمانے میں بہت مشہور ہوا تھا. اور جو جنگ آزادی کے لیے جو لوگ جدوجہد کر رہے تھے اس میں کہتی ہیں اماں محمد علی کی جان بیٹا خلافت پہ دے دو. تو خلافت اس دور میں جنگ آزادی کے سلسلے میں خلافت والے لوگ بھی زبردست کام کر رہے تھے، اور مولانا محمد علی جوہر کے بنانے میں ان کا بہت بڑا ہاتھ تھا. اسی طریقے سے اور بہت ساری شخصیات کو ان کے ماؤں نے بنایا ہے. نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا کہ والد کا انتقال ہو گیا تھا بہت بچپن میں، لیکن ان کی ساری تعلیم و تربیت جو ہوئی ہے ان کے اماں جان کے ذریعے ہوئی ہے. اور اخیر وقت تک بھی جب بھی کوئی معاملہ ہوتا تھا تو وہ اپنی والدہ سے مشورہ کرتے تھے اور ان سے دعا کو کہتے تھے، اور وہ دعا کرتی تھی اور اللہ تعالیٰ کام کر دیا کرتا تھا. تو بہت ساری شخصیات میں ان کا معاملہ ہے. لیکن یہ بات بھی صحیح ہے کہ ناکامی میں ہاتھ اس لیے ہوتا ہے کہ وہ تو مشورہ دے رہی ہے، آپ قبول کیوں کر رہے ہیں؟ اگر صحیح نہیں ہے آپ اپنے دماغ سے بھی تو کام لیجئے. صحیح بات ہے. ہم نے ایک بات پہلے نقل کی تھی، برہان الدین زرنوجی ایک بڑے عالم گزرے ہیں، صاحب ہدایہ کے شاگرد ہیں. انہوں نے کتاب لکھی ہے تعلیم المتعلم. اس میں انہوں نے مشورے کے متعلق ایک بات لکھی ہے کہ آدمی 3 طرح کے ہوتے ہیں. ایک تو پورا آدمی، ایک ادھورا آدمی، ایک نا آدمی. وہ کہتے ہیں پورا آدمی وہ ہے جو مشورہ بھی کرتا ہے اور اپنی سوجھ بوجھ سے بھی کام لیتا ہے، بہتر وہی ہے، وہ مکمل آدمی ہے. اور ادھورا آدمی وہ ہے جو سوجھ بوجھ تو ہے لیکن کسی سے مشورہ نہیں کرتا، یا مشورہ کرتا ہے سوجھ بوجھ نہیں ہے، مشورے میں خیر، وہ ادھورا ہے. اور نا آدمی وہ اسے کہتے ہیں جو اپنی سوجھ بوجھ تو رکھتا نہیں اور کسی سے مشورہ بھی نہیں کرتا.
تو اس لیے ناکامی میں کسی کا اگر ہاتھ ہو سکتا ہے تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس نے مشورہ دیا. باہر کے معاملات ہیں وہ زیادہ بصیرت نہیں رکھتی. آپ نے خود اپنے دماغ سے کیوں نہیں کام لیا؟ آپ کو اپنے دماغ سے کام لینا چاہیے تھا، اور اس میں اگر کوئی خرابی تھی تو اس کو معذور سمجھ کر اس کو نظر انداز کر دیجئے اور اپنے رائے پہ عمل کیجئے. صحیح بات ہے، اپنی عقل سے بھی کام لینا چاہیے، مشورہ بھی کرنا چاہیے، لیکن کئی مرتبہ صورتحال دوسری ہوتی ہے. اب بہت ساری خواتین ایسی ہوتی ہیں، بہت ساری بیویاں ایسی ہوتی ہیں جن کو مرد میں دلچسپی نہیں ہوتی، گھر میں کوئی دلچسپی نہیں ہوتی، کیا مرد کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں اس سے کوئی مطلب نہیں ہوتا ہے. تو ایسی جو بیویاں ہوتی ہیں جن کا شوہر سے لگاؤ نہیں ہوتا ہے وہ بھی ناکامی کا سبب بن سکتی ہے. ناکامی کا سبب اس لیے بنتی ہیں کہ آدمی بہت سارے معاملات میں الجھا رہتا ہے. جی جو کام بیوی کر دیتی ہے اور شوہر اپنے دماغ کو فارغ کر کے اپنے کام کے بارے میں سوچتا، وہ اس نے الجھنیں پیدا کر کے رکھی. کپڑے تیار نہیں کیے، گھر کے معاملات کو نہیں سنبھالا، بچوں کو نہیں سنبھالا. بچوں کے اسکول تک کے لیے کبھی بعض مردوں کو خود ہی تیاری کرنی پڑتی ہے، وہ عورتیں تیاری نہیں کرتی اور بے وجہ کے مسائل میں بھی الجھا دیتی ہیں. ایسی صورت میں آدمی کہہ سکتا ہے کہ میری ناکامی جو ہے میری بیوی کے بے سلیقے پن کی وجہ سے ہے. صحیح بات. لیکن پھر بھی ساری باتوں کے باوجود حالات کو سنبھالنے کی کوشش کی جائے تو دیر سویر حالات سدھر بھی جاتے ہیں. بگڑی ہوئی بازی کو جیتا بھی جا سکتا ہے لیکن آپسی ہم آہنگی ہو، آپسی ہم آہنگی ہو، ضبط و تحمل ہو، اللہ سے لو لگائی جائے، کوشش مسلسل کی جائے. 1 2 4 دفعہ بار کی کوشش کے بعد مایوس نہ ہو جائے آدمی. جیوٹی کی طرح سے 99 دفعہ چڑھی اور گری، آخر کامیاب ہو گئی. اس سے سبق سیکھنا چاہیے. صحیح فرمایا. لیکن یہ جو رشتہ ہے، اس رشتے کی جو کامیابی ہے جس میں آپس میں محبت ہے، اعتماد ہے، ایک دوسرے کا ساتھ دینے کا جو جذبہ ہے، اس کو ٹھیس تب لگتی ہے مولانا صاحب جب غلط فہمیاں پیدا ہو جاتی ہیں، گھر میں انتشار پیدا ہو جاتا ہے، انا کہیں نہ کہیں بیچ میں اپنا گھر بنا لیتی، تب یہ گھر ٹوٹ جاتا ہے، بکھر جاتا ہے. ترقی تو دور کی بات رہی. اس وقت میں ضروری ہے دونوں کے لیے کہ وہ غلط فہمی کو دور کرنے کی کوشش کریں کہ فلاں وقت آپ فلاں سے بات کر رہے تھے، مجھے ذرا یہ بتائیے وہ کون ہے. آپ نے کہا کہ میں آپ کی بات ابھی کرا دیتا ہوں، اور آپ نے فون ملایا اور بات کی، معلوم ہو وہ آپ کی خالہ ہیں. تم کہاں ملو گی، کہاں جاؤ گی، یہ بات ہو رہی تھی، بیگم نے سن لیا، ان کو غلط فہمی پیدا ہوئی. انہوں نے کہا کس سے باتیں ہو رہی تھی؟ آپ نے کہا کہ صرف میں نہیں کہوں گا کہ کس سے باتیں ہو رہی تھی، میں بات کرا دیتا ہوں. آپ نے بات کرائی، وہ آپ کی خالہ تھیں، غلط فہمی ختم ہو گئی. صحیح بات ہے. اب انہوں نے کہا، غصہ ہو گئی، آپ بھی جھنجھلا گئے. غلط فہمی دور کرنے کا جو موقع تھا وہ آپ نے دور نہیں کی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت مشہور واقعہ ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں تھے اور فجر سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اہلیہ محترمہ سے مسجد کے دروازے پر بات کر رہے ہیں. ان کو اندر نہیں بلا سکتے کسی وجہ سے، اور خود اعتکاف کی وجہ سے باہر نہیں جا سکتے. بات ہو رہی ہیں، اتنے میں 2 انصاری صحابی گزرتے ہیں. انہوں نے دیکھا جھٹ پٹا ہے، صبح کا ہلکی روشنی کا وقت ہے. انہوں نے دیکھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بلایا، ان سے کہا انہا صفیہ، یہ صفیہ ہیں، بس جاؤ، یعنی میری اہلیہ ہیں. انہوں نے کہا اللہ کے رسول آپ کے بارے میں کچھ اور بات سوچی جا سکتی ہے. آپ نے فرمایا ان شیطان یجری من ابن آدم مجرى الدم، شیطان انسان کے رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے. پتہ نہیں تمہارے دل میں کیا خیال پیدا ہوتا، شیطان تمہیں تباہ کر دیتا، اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی بدگمانی جو ہے اسلام کو ختم کر دے گی. صحیح بات ہے. اس لیے یہ غلط فہمیاں کوئی بھی ہو، میاں بیوی کا معاملہ ہو، باپ بیٹے کا معاملہ ہو، بھائی کا معاملہ ہو، پڑوسی کا معاملہ ہو، آفس کے ذمہ دار اور اپنا معاملہ ہو، غلط فہمیوں کو پنپنے نہ دیا جائے. صحیح بات ہے. انہیں دور کرنے کی واضح کوشش کی جائے. صحیح بات ہے. سر اٹھانے سے پہلے ہی اس کی وضاحت کر دینی چاہیے. غلط فہمی جب گھر کر جاتی ہے تو گھر کے گھر تباہ ہو جاتے ہیں. انا کی وجہ سے معاملے کو خراب نہ کیجیے. بہت خراب ہو جاتے ہیں. غلط فہمی کی وجہ سے بہت زیادہ معاملات خراب ہوتے ہیں. انا کا مسئلہ ہو جاتا ہے. گھر میں جھگڑے کا جب ماحول ہوتا ہے تب بھی گھر کی ترقی میں رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے. برداشت کرنا، ٹال جانا، کچھ نہیں ہو گیا. یہ سب عورت کے ہاتھ میں بہت کچھ ہے. گھر کا جو حالات ہیں ان کو سنبھالنے کا بہت بڑا کردار ہے عورت کا. باپ اور بیٹی میں اور باپ اور بیٹے میں غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں، ماں ان کو دور کر دے گی. صحیح بات ہے. ماں اور باپ اور بھائی میں غلط فہمی پیدا ہو رہی ہیں، گھر کے دوسرے افراد دور کر سکتے ہیں. کوئی آدمی یہ نہ سوچے ہمیں کیا مطلب، ان کا معاملہ ہے، گھر کا معاملہ ہے. صحیح ہے. ہر ایک کا کردار ہے. اور سب ایک ماں کی شکل میں، ماں کی شفقت میں اور بہن کی محبت میں کس طرح ایک مرد ترقی کر سکتا ہے؟ دیکھیے ان کی شفقتیں، ان کی محبتیں ان کو ہر طرح سے آگے بڑھانے کی کوشش کرتی ہیں. اور ان کے مشورے چاہے وہ نادانی پر مشتمل ہوں لیکن نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، اس کی قدر کرنی چاہیے. کسی نے کہا
ابو آپ ایسا نہ کیجئے یہ نہ کیجئے، بیٹے اس میں یہ وجہ ہے ہم یہ جو کر رہے ہیں، اسے سمجھائیے، یہ نہیں تو بیوقوف ہے، نہیں، اس طرح سے جھڑک کر ختم کرنا نہیں ہے، اس لیے کہ اس نے جو مشورہ دیا ہے ہمدردی میں دیا ہے، آپ کی عزت کے لیے دیا ہے، آپ کی ناموری کے لیے دیا ہے۔ اگر کوئی مشورہ کسی کا قابل قبول نہیں ہے تو اس کو رد بھی کیا جائے تو یا تو سمجھا کے مطمئن کیا جائے یا ان سے کہہ دیا ٹھیک ہے اس بارے میں غور کریں گے، لیکن کسی کے بات کو، کسی کے رائے کو نظر انداز کرنا، دھتکارنا، جھڑک دینا، یہ اس کی توہین ہوتی ہے، دل آزاری ہوتی ہے۔ دل آزاری کا حق کسی کے لیے بھی نہیں ہے، جانور تک کے لیے نہیں ہے۔ کیا بات ہے، تو دل کسی کا نہ دکھاؤ۔ مولانا صاحب، والدہ کی اگر ہم بات کریں تو والدہ تو شروع سے ہی تربیت جب کرتی ہے، ایک بہترین والدہ بچے کی بہترین تربیت کرتی ہے، ایک اس عمارت کی تعمیر کرتی ہے کہ اس کی بلندی یا پھر اس کی پامالی دونوں اس کی تربیت میں جو پوشیدہ ہوتی ہیں۔ دیکھیے، ماں کے سلیقے پر موقوف ہے کہ وہ آپ کی تعمیر کس طرح کر رہی ہیں، تو وہ بھی مددگار ثابت ہوتی ہے، وہ مددگار ثابت ہوتی ہے۔ عورت کا کردار ہم بات کر رہے ہیں کہ مرد کی کامیابی بھی کتنا ہے، تو سب سے شروعاتی کردار تو عورت کی شکل، ماں کی شکل میں ایک بچے کی زندگی میں ہوتا ہے۔ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ایک بہت بڑا ادیب ہے، لیکن زبان کس سے سیکھی اس نے؟ ایک عورت سے، والدہ سے، مادری زبان۔ مادری زبان کس لیے کہتے ہیں؟ پدری زبان کوئی نہیں بولتا کہ فلاں کی مادری زبان بولتے ہیں، فلاں کی پدری زبان کون سی ہے یہ نہیں پوچھتا کوئی بھی۔ زبان سکھاتی ہے ماں، بے شک، وہ کتنا ہی بڑا ادیب بن جائے، کتنا بڑا شاعر بن جائے، غالب بن جائے، میر بن جائے، لیکن جب وہ بنا ہے اس نے زبان سیکھی ہے اپنے ماں سے، ایک عورت سے۔ صحیح بات ہے۔ تو اس لیے زبان سیکھنے میں اور سلیقہ سیکھنے میں، کھانا پینا سیکھنے میں، چھوٹے بچے اتنا تک نہیں جانتے کہ کون سے ہاتھ سے کھانا ہے، وہ پوچھتے ہیں امی میرا دہنا ہاتھ کون سا ہے؟ یہ ہے؟ نہیں بیٹا یہ ہے۔ وہ اتنی سی بات بتائی ہے، اور پھر آخر میں ایک وقت وہ آتا ہے جو وہ بن کے تیار ہو گیا، مکمل عمارت بن گئی، ایک کامیاب انسان بن گیا۔ اس وقت خدا نخواستہ اگر وہ اس بڑھیا کو نظر انداز کرتا ہے، یہ اس کا بہت گھٹیا پن ہوتا ہے، اس کی فطرت کی خرابی ہوتی ہے۔ تربیت تو بہت اچھی تھی لیکن فطرت خراب ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے وہ اپنی ماں کو جو محسنہ اعظم ہے، باپ کو جو محسن اعظم ہیں، دادا اور دادی کو جو محسن اعظم ہیں، ان کو بھی نظر انداز کر دیتا ہے۔ تو کبھی بھی اس بات کی سوچ کر، عورت ہے، ہمارے سماج میں ایک لفظ بولتے ہیں، عورت ہے پاؤں کی جوتی ہے۔ یہ بہت غلط لفظ ہے، یہ سوچ تو بہت غلط ہے۔ اس سوچ کو اپنے ذہنوں سے نکالنا ہوگا، اپنی سوچ سے نکالنا ہوگا۔ مولانا صاحب، کل ملا کر نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ جو عورت ہے ہماری زندگی کا اہم حصہ ہے، اس گاڑی کا دوسرا پہیہ ہے جس کے بغیر زندگی کی گاڑی کا آگے بڑھنا، اس کا ترقی کرنا غیر ممکن ہے۔ پیچھے ہے لیکن چلا رہی ہے۔ تو عورت کا کردار ہے مرد کی کامیابی میں، تو اس کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے، عورت کا احترام بھی کرنا چاہیے، اس کے مشورے کو اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہیے، اور جس طریقے سے اس کے جذباتی طور پر آپ کا ساتھ مل رہا ہے وہ کہیں نہ کہیں آپ کو مطمئن کر رہا ہے، اور آپ کی جو انرجی ہے، توانائی ہے، وہ کام کی طرف لگ رہی ہے۔ تو آپ کو موقع، فرصت مل رہی ہے، آپ کو موقع مل رہا ہے، آپ بہت ساری ذمہ داریوں سے بے فکر ہیں اور سکون سے کاموں میں لگے ہوئے ہیں۔ آئیے اب اپنے کالر سے بات کرتے ہیں۔ مولانا صاحب، علینا خاتون صاحبہ ہماری پہلی کالر ہے ہماری فون لائن پر۔ فرمائیں علینا صاحبہ، کیا سوال ہے؟ خیر مقدم آپ کا راہ نجات میں۔ آپ دونوں کو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بہن، فرمائیں کیا سوال ہے؟ میرا 3 سوال ہے بھائی، سن لیجئے۔ بتائیں بہن۔ پہلا سوال ہے کہ ہم اپنے ابو امی کو اور ہمارا 14 سال کا لڑکا جو گزر گیا ان کو سپنا میں ہم نہیں دیکھتے ہیں، خواب میں۔ اور دوسرا سوال ہے کہ درود تاج، جیسے کہ سب درودوں کے تاج ہے تو کس چیز میں پڑھا جاتا ہے؟ کوئی نماز میں ہم نہیں دیکھتے ہیں پڑھتے ہوئے۔ اور تیسرا سوال درود کب پڑھا جاتا ہے؟ کہ جیسے کہ تہجد کے وقت میں سورہ توبہ، نماز توبہ کی نماز، پناہ کی نماز، یہ سب پڑھ سکتے ہیں فجر کے بعد نا؟ فجر کے بعد میں تہجد کی بات کریں۔ بہت شکریہ بہن، آپ کے تینوں سوالات ہم نے نوٹ کر لیے ہیں۔ بہن راشدہ بھی ہماری فون لائن پر آ چکی ہیں، ان کا سوال بھی ہمیں نوٹ کرنا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، خیر مقدم آپ کا راشدہ صاحبہ، سوال پوچھیے۔ میرے 2 سوال ہیں۔ فرمائیں۔ پہلا سوال یہ ہے جی، قرآن مجید پڑھتے سمے اس تلاوت بار بار پڑھنا ضروری ہے؟ کیا ہم کر لیتے ہیں مگر تلاوت پڑھنا ضروری ہے؟ اور دوسرا، اذان ہو رہی ہے اور ہم اگر نماز کے قیام میں کھڑے ہیں تو کیا رک جائیں؟
वक्त में अगर नमाज अजान अगर हो रही है तो क्या नमाज के कयाम में अगर हम अगर खड़े हैं तो रुक जाएं या अजान हो जाने दें या नमाज शुरू ही रहे? बहुत शुक्रिया बहन, दोनों सवाल मौलाना साहब आप तक पहुंच गए माशाल्लाह। ये फिक्रमंदी की बात है और ये बेदारी की बात है कि बहन इस तरह से भी सोच रही इतनी बारीकी से। रहनुमाई फरमाए बहन। जी देखिए, इन्होंने शायद सलावात कहा, सही मैं समझ नहीं पाया। सलावात जो है ज़रूरी नहीं है बीच बीच में, जब आप तिलावत से फारिग हो जाएं, अगर कुरान मजीद में वो आयत आई है इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, अगर इस आयत की तिलावत कर रही हैं उसके बाद तो दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए, वरना तिलावत से फारिग होने के बाद दुआ करें, उस वक्त में दुरूद शरीफ भी पढ़ लें। और अजान के वक्त में नमाज जब आप पढ़ रही हैं तो उस वक्त में रुकने की ज़रूरत नहीं है, नमाज पढ़ती रहिए मुसलसल। लेकिन इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि अगर एक मस्जिद में नमाज अजान हो गई है और दूसरे में होने वाली है, हमें इस बात का ख्याल है तो उसकी इंतजार करने लेकिन के बाद क्योंकि उसका पता नहीं है कितनी देर में होगी, टाइम के अंदर कभी भी हो सकती है। टाइम अब हो गया और 5 मिनट के बाद, खास तौर पर फजर में ऐसा होता है कि बिल्कुल अव्वल वक्त फजर में अजान देना ज़रूरी नहीं है, थोड़ी देर में भी देते हैं, कुछ लोग मस्जिद की नमाज से आधे घंटे पहले देते हैं। ऐसा हो तो अजान अगर हो रही है तो आप उसका जवाब देते रहिए, और अजान हो चुकी तो आप नमाज शुरू कर दिए, फिर कहीं अजान हो रही है तो कोई बात नहीं, नमाज मुकम्मल करें। ऐसी सूरत में उम्मीद है बहन राशिदा को अपने दोनों सवालात के जवाब मिल गए हैं। अलीना खातून साहिबा के सवालात पर जाने से पहले 2 कॉलर हमारे मुंतज़िर हैं, उनसे हम बात कर लेते हैं। ताजुद्दीन साहब, खैर मक़दम आपका। ताजुद्दीन साहब हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं, तो सवाल पूछिए। ग़ालिबन ताजुद्दीन साहब से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। बहन खानम से बात करेंगे। खानम साहिबा जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाएं। जी, मेरे 2 सवाल हैं। पहले तो मौलाना साहब की खिदमत में दुआओं की गुजारिश है, मेरे दोनों बच्चों के नेक रिश्ते मिला दे अल्लाह पाक, इसके लिए दुआ कर दे मौलाना साहब। मेरा ये सवाल है जी, ख्वाब में गलाजत देखने की मौलाना साहब 2 तरह की ताबीर मौलाना साहब बताते हैं, तो दोनों तरह की ताबीर मुझे जाननी है। और दूसरा सवाल ये है कि औरतों को कमज़र्फ कहा गया है हमारे दीन में, तो कहाँ तक ये सही है? औरतों को कमज़र्फ कहा गया है? ऐसा नहीं, ऐसा कहीं नहीं, औरतों को कमज़र्फ नहीं कहा गया है। औरतों के माँ की हैसियत से तो उसके पाँव के नीचे जन्नत है, बेशक, तो उसको कैसे कमज़र्फ कह सकते हैं? और बहन की हैसियत से वो काबिल एहतराम है, और बेटी की हैसियत से भी वो काबिल कदर है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हज़रत हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहद मोहब्बत करते थे। कमज़र्फ बिल्कुल कहीं नहीं कहा गया। यानी औरत हर शक्ल में काबिल एहतराम है, बिल्कुल मोहब्बत है, शफ़क़त उसके पास मिलती है, हमें मोहब्बत हमें मिलती है, बीवी की शक्ल में मोहब्बत मिल रही है, माँ की शक्ल में शफ़क़त मिल रही है। बिल्कुल बिल्कुल जी, तो नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, कमज़र्फ कहीं नहीं कहा गया। ये गलत फहमी है, ये गलत है। कोई और बात किसी यानी तहम्मुल ज़्यादा नहीं होता है, तो वो भी अल्लाह की एक मसलियत है। औरत के मिजाज में सख्त नरमी है, बहुत ज़्यादा नरमी है। बेशक, वो नरमी जो है इंसान की तरबियत के लिए, इंसानी पौधों को सींचने के लिए वो शफकत और मोहब्बत बेहद ज़रूरी है। इसलिए वो चीज़ अल्लाह ताला ने मसलहतन रखी है। मर्द के अंदर वो चीज़ नहीं रखी, सख्ती है ज़रा। हाँ, वो सख्ती इसलिए है कि ज़माने की सख्तियाँ झेलनी है उसे, उसको डिसिप्लिन कायम करना है, उसको डिसिप्लिन कायम रखना है, ज़माने के सर्दो गर्म झेलने हैं, इसलिए उसके मिजाज में सख्ती है। और उसको इंसानियत की पौधे को और इंसानियत की नर्सरी को सींचना है, इसलिए उसके मिजाज में नरमी रखी है। नरम तो कह सकते हैं, कमज़र्फ का कोई लफ्ज़ कहीं नहीं है। सही फरमाया आपने। औरत जो है सिन्फ़ नाजुक है लेकिन साथ में काबिल एहतराम है। नाज़मा साहिबा हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं इस वक्त। खैर मक़दम आपका। जी फरमाइए नाज़मा साहिबा, सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैर मक़दम आपका, राह नजात में नाज़मा साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। टीवी की आवाज़, पहली बार नंबर लगा है, हम बहुत खुश है, खुशी के मारे कुछ कह ना सकते हैं कि आपसे क्या बात करूं। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है। बहन नाज़मा, जो भी सवाल आपके जहन में है वो आप पूछ सकती हैं। तुम मुखातब भी हो, मुझे एक शेर याद, ऐसा है कि हम रोजी रोटी के लिए जरा बता दीजिए, हम नमाज भी पढ़ते हैं और क्या कहें कि हमारे बच्चे में तरक्की हो, वो भी शेर वो भी बताएंगे। और एक शेर भी सुन लीजिए, तुम मुखातब भी हो करीब भी हो, तुमको देखें, तुम मुखातब भी हो करीब भी हो, तुमको देखें कि तुमसे बात करें। सुभान अल्लाह, ये कैफियत कभी कभी होती है। रोजी रोटी के लिए बहन आप एक तो खुद कसरत से इस्तिग़फ़ार किया कीजिए, और फजर की नमाज के बाद या अल्लाह या रहमानो या रज़्ज़ाक़ो, ये तीनों मिलके एक हुए। या अल्लाह या रहमानो या रज़्ज़ाक़ो, या अल्लाह या रहमानो या रज़्ज़ाक़ो, इस तरह से 101 मरतबा पढ़ा करें।
اور بچے اور جو لوگ بھی کاروبار میں لگے ہوئے ہیں وہ بھی ان چیزوں کی پابندی کریں، انشاءاللہ تعالیٰ ترقی ہوگی، ہم بھی دعا کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ علینا خاتون صاحبہ کے 3 سوالات ہمارے پاس ہیں۔ ابو، امی اور بیٹے کو وہ خواب میں نہیں دیکھتی ہیں، مرحومین ہیں، ان کے لیے آپ ایصال ثواب کریں، غریبوں کو کھانا کھلائیں، ضرورت مندوں کو کپڑے دیں، سردی کا موسم ہے کمبل دیں، لحاف دیں، اور کچھ پڑھ کے ان کو ایصال ثواب کریں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ درود شریف کے بارے میں انہوں نے پوچھا ہے کب پڑھا جانا چاہیے؟ درود شریف وہ جو پوچھا تھا تلاوت کے بارے میں وہ تو میں نے بتا وہ دیا، ہو گیا سوال، جی ہاں۔ جی۔ درود شریف کثرت سے پڑھیے، درود شریف ایسی چیز ہے کہ اس کی لا تعداد بھی آپ پڑھیں گی تو اس کا کوئی ریئیکشن نہیں ہوتا ہے۔ تیسرا سوال ان کا نفل نمازوں کے تعلق سے ہے، نماز تہجد میں جی آپ یہ نمازیں پڑھ سکتی ہیں شوق سے، نماز توبہ، نماز حاجت، نماز پناہ، نماز شکر، یہ ساری چیزیں تہجد میں پڑھی جا سکتی ہیں، اور اسی کو تہجد بھی قرار دے سکتے ہیں۔ چلیے باتوں کا سلسلہ ایک مرتبہ پھر جوڑیں گے، ایک ختم کرتے ہیں اور باتوں کا سلسلہ ایک مرتبہ پھر مولانا عبداللہ طارق صاحب کے ساتھ جوڑتے ہیں۔ مولانا صاحب، خانم صاحبہ کے سوال ہیں۔ پہلا سوال تو انہوں نے دعا کے لیے درخواست کی، خاص طور پر دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے تمام مقاصد خیر میں کامیابی عطا فرمائے اور سب کی ضرورتیں اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے پورا فرمائے۔ اور دوسرا سوال ان کا خواب کے تعلق سے ہے، خواب میں غلاظت دیکھنے کے تعلق سے آپ نے رہنمائی فرمائی ہے، مزید وہ وضاحت کے ساتھ نہیں، وہ کہہ رہی ہیں کہ آپ دونوں طرح کی تعبیر بتاتے ہیں تو دونوں بتا دیجئے۔ جی جی جی۔ آپ کا خواب کیا ہے میں تو وہ بتاؤں گا نا، آپ نے خواب تو بیان کیا نہیں۔ غلاظت جو ہے، آدمی جو لیٹرین کرتا ہے وہ مال خرچ کرنا ہوتا ہے۔ اب اگر گھر کے صحن میں بیٹھ کے آپ نے لیٹرین کر دی، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے مال غلط خرچ کیا ہے، اور جہاں لیٹرین کرنی چاہیے اگر وہیں کر رہی ہیں تو کوئی حرج نہیں، مال خرچ ہوگا اور ٹھیک جگہ پہ خرچ ہوگا۔ ایک کالر اسلم صاحب ہماری فون لائن پر آ چکے ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ خیر مقدم آپ کا اسلم صاحب، سوال پوچھیے۔ اسلم صاحب ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے اور سوال پوچھیے۔ ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فرمائیں اسلم صاحب کیا سوال ہے؟ جی، ہمارے اہلیہ کو خواب ہوا رات میں، ایک بڈھی ماں جو ہے نا گھر کے باہر رہ کے 2 آدمی ختم کرے، دوسرے جو ہے نا ہمارے اہلیہ کو مارنے کے لیے وہ ٹھہرے ہوئے ہے، گھر میں چھپے ہوئے ہے۔ یہ فجر کے ٹائم پہ پڑا خواب، یہ فجر کے وقت میں دیکھا ہے۔ بہت شکریہ اسلم صاحب، مولانا صاحب کی رہنمائی غور سے سنیے گا۔ مولانا صاحب کس طرف اشارہ؟ دیکھیے کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ خواب سے نیند سے بیدار کرنے کے لیے اور نماز کے لیے جگانے کے لیے اس طرح کے خواب دکھائے جاتے ہیں کہ آدمی گھبرا کے اٹھ جائے، دیکھا تو نماز کا وقت ہو گیا تھا۔ کبھی یہ مصلحت ہوتی ہے، اور کبھی اس کا مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ کوئی خطرہ ہے، اس سے بچنے کے لیے آپ کو 2 کام کرنے چاہیے۔ ایک تو کچھ صدقہ کر دیجئے، کوئی بہت غریب آدمی کو کچھ رقم دے دیجئے، اور ایک یہ کہ نماز پناہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے حفاظت کی دعا کر لیجئے، آنے والے وقت میں کوئی خطرہ ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ بچائے، اللہ محفوظ رکھے۔ نوشاد ہماری فون لائن پر ہیں، خیر مقدم آپ کا سوال پوچھیے۔ ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے اور سوال پوچھیے۔ ہلو، وعلیکم السلام نوشاد صاحب، ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے اور سوال پوچھیے۔ جی فرمائیے۔ جی، میرے 3 بچے ہیں، ان کا نام کا مانے جاننا تھا۔ ہاں فرمائیں۔ بیٹی ہے میری، اس کا نام ہے خیر النساء، ہاں، اور بڑا بیٹا محمد ندیم، چھوٹا محمد ناوید۔ اور ایک خواب کا مسئلہ جاننا تھا، میرے ماما 2 سال اور انتقال کر گئے ہیں، لیکن ان کو میں کچھ دن پہلے خواب میں دیکھا ہوں۔ کس حالت میں دیکھا ہے آپ نے؟ کس حالت میں دیکھا ہے اپنے ماموں کو؟ مامو جان کو خواب میں کس حالت میں دیکھا ہے، کس انداز میں دیکھا ہے؟ غالباً بہت تاخیر ہوگی چونکہ فون کے ساتھ ساتھ انہوں نے ٹی وی کی آواز بھی کھول رکھی ہے۔ مولانا صاحب خواب کس طرف اشارہ کرتا ہے؟ اپنے ماموں کو دیکھا ہے انہوں نے خواب میں؟ یہ خواب انہوں نے نامکمل بیان کیے۔ ماموں کو دیکھا ہے تو کوئی بات نہ ہوئی، کس حال میں دیکھا ہے، اچھی حالت میں دیکھا ہے، پریشان دیکھا ہے، کچھ کہہ رہے ہیں، کچھ مانگ رہے ہیں، یہ ہو تو بتایا جائے۔ ماموں کو دیکھا ہے، بہرحال اچھی بات ہے کہ ایک مرحوم شخصیت جو ہے آپ کے خاندان کی آپ کو آ گئی، آپ نے ایک چہرہ دیکھ لیا، خوشی کی بات ہے بس۔ ایک کالر اور ہیں، پہلے ان کا سوال لے لیتے ہیں، اس کے بعد ان کے ناموں کے لیے بھی آپ کی رہنمائی حاصل کریں گے۔ ساجد صاحب ہیں ہماری فون لائن پر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ساجد صاحب خیر مقدم آپ کا، راہ نجات میں سوال پوچھیے۔ جی بہت بہت شکریہ حضرت۔ میرا سوال یہ ہے کہ ہماری جو بیوی ہے خورشیدہ خان نام ہے، وہ بہت مزاج کی گرم ہے، ہمارا گھر چلنے میں بہت ہی مشکلیں آ رہی ہیں۔ وہ ایک نوکری کرتے ہیں اور میں ایک ایڈوکیٹ ہوں، آپ کا بڑوت میں ایک ایڈوکیٹ ہوں، وہ ایک آنگن واڑی میں کام کرتے ہیں۔ کافی پریشانوں کا سبب ہمارے گھر کے اندر بہت ہی گرما گرما ہے، دونوں بہت ہی 440 کے وولٹ پھینکتے ہیں، تو ہم اپنی زندگی کو کیسے آگے بڑھائیں؟ یہ بتائیں میں کہ آپ سے یہی
آپ کی اہلیہ اس وقت پریشانی کا عالم ہے حضرت ہمارے گھر میں. جی میں سمجھ آپ گیا. کی اہلیہ دیکھ رہی ہیں پروگرام اس وقت؟ اس کو بلائیے ابھی حضرت، ایک منٹ، ابھی آ رہی ہے، وہ ابھی کچن میں ہے. بالکل جلدی بلائیں، اس کے بعد اس پہ بات ہوگی. جی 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 بہت شکریہ آپ کا سوال. ایک ہمارے آپ کا سوال ہم نے نوٹ کر لیا ہے. جی ایک بیٹا ہے بیٹا حضرت. جی فرمائیں. جی ایک بیٹا بھی ہے ماشاءاللہ، اللہ ان کو صحت دے. اور ہمیشہ اس پر رہنمائی سے پہلے ہم نوشاد صاحب کے سوال لے لیتے ہیں، چونکہ میں چاہتا ہوں کہ ان کی اہلیہ بھی آ جائیں تو دونوں کے درمیان یہ بات چیت ہو. خیر النساء ایک نام انہوں نے بتایا ہے، اس کے علاوہ محمد خیر النساء یا زیب النساء جو بھی بتایا، بہرحال وہ نام ٹھیک ہے. محمد ندیم بھی ٹھیک ہے. ندیم جو ہے ساتھی کو، دوست کو کہتے ہیں. اور ایک غالباً انہوں نے محمد نسیم بتایا ہے. ہاں یہ تینوں نام ٹھیک ہیں. اس طرح کے نام تینوں مناسب ہیں. امید ہے نوشاد صاحب کو اپنے سوال کا جواب مل گیا ہے. اب ہم ان کی بات کرتے ہیں. ابھی آج کا ہمارا موضوع بھی یہی ہے کہ مرد کی کامیابی میں عورت کا کیا کردار ہے. یہاں پر وہ جو ہم نے بات کی مولانا صاحب، غلط فہمی ہے، کناہ ہے، یا پھر ایگو ایک ہوتی ہے، انا کا مسئلہ جو ہے وہ غلط ہے. اور کچھ لوگ اسی بات کو سامنے رکھ کر، حالانکہ یہ کوئی بڑی بنیاد نہیں ہے، لیکن اسی بات کو سامنے رکھ کر کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ عورت کو کام نہیں کرنا چاہیے. جی وہ کام کرتی ہے تو سمجھتی ہے کہ میں خود کماتی ہوں، اس کے اوپر تھوڑی ہوں. تو یہ سوچ تو اچھی نہیں ہے. یہ سوچ اچھی نہیں ہے. اگر کام کرتی بھی ہے عورت تو ٹھیک ہے، اپنی صلاحیت سے کام لے رہی ہے اور اپنے گھر کے لیے کر رہی ہے، اپنی ذات کے لیے بھی کر رہی ہے، تو اچھی بات ہے. لیکن یہ سمجھنا کہ میں کوئی اس کے اوپر ہوں، میں تو خود کماتی ہوں، یہ سمجھنا کمانا جو ہے کسی کے اوپر احسان نہیں ہے. اس بات کی وجہ سے ایک تو حد سے زیادہ آدمی کو خودداری نہیں دکھانی چاہیے. دوسرے یہ کہ زندگی کا ساتھ نبھانا صرف مرد کی ضرورت نہیں اور صرف عورت کی ضرورت نہیں، دونوں کی ضرورت ہے. اس لیے دونوں ایک دوسرے کے لیے تعاون کریں، برداشت سے کام لیں. برداشت کیے بغیر کتنا ہی کوئی آدمی سیدھا چلے، دوسرے کی بات کوئی نہ کوئی بری لگ جاتی ہے. صاحب دونوں کے لیے آپ کی کیا ہدایت ہے؟ یعنی شوہر اور بیوی ماشاءاللہ میری ہدایت دونوں کے لیے یہ ہے کہ ایک تو صبر سے، برداشت سے کام لیا کریں، چپ لگا جایا کریں. کوئی بات بری ہے تو ہر بات پر ریئیکشن ظاہر نہ کیجیے. اور دوسرے یہ کہ جب کبھی دوسرے کو غصہ آئے تو اس کو کہنا چاہیے، وہ آیت پڑھنی چاہیے، قلنا یا نار کونی بردم و سلام علی ابراہیم، اور لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا چاہیے. برداشت سے کام لینا بہت ضروری ہے. مولانا صاحب ہم نے پہلے بھی عرض کیا اپنے پروگرام کی، جب تمہیدی ہم جملے اپنے ناظرین تک پہنچا رہے تھے، تو گاڑی کے دو پہیے ہیں، ایک دوسرے کے لیے سہارا ہیں، ایک دوسرے کے بعد چل نہیں سکتے. تو ان دونوں کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ جو کام محبت سے، آپسی اتحاد، اتفاق، جذباتی طور پر ایک دوسرے کے ساتھ ہوتے ہیں. اور میرے خیال سے یہ مرد اور بیوی کے درمیان کا جو رشتہ ہوتا ہے، اس میں قربت بہت اہم ہے. اور قربت بہت اہم ہے، برداشت بہت اہم ہے. بے شک. یعنی آپ یوں سمجھیے کہ بالکل دو الگ خاندانوں سے ایک لڑکا اور لڑکی آ کے ایک زندگی تعمیر کرتے ہیں. بے شک. تو ایک تو بالکل ہو نہیں سکتے، وہ سگے بہن بھائی ایک مزاج کے نہیں ہوتے، تو یہ دونوں کیسے ایک مزاج کے ہو جائیں گے؟ لازماً ایک دوسرے کو جھیلنا پڑے گا، برداشت کرنا پڑے گا. برداشت کر لیں گے تو کامیابی مل جائے گی. انا توڑنی ہوگی، غلط فہمیاں مٹانی ہوگی، غصہ ترک کرنا ہوگا، ایک دوسرے کے قریب آنا ہوگا. اور مولانا صاحب محبت کی شروعات کر کے دیکھیں. یہ وکیل صاحب تھے جنہوں نے ہمیں کال کیا. یہ شروعات کر دیں، وہ جھک جائیں، اور پھر دیکھیں زندگی کا مزہ کیا آتا ہے، اس میں لذت آتی ہے. مولانا صاحب دو کالر ہیں، ان سے ہمیں بات کرنی ہے. سلطانہ صاحبہ ہیں ہماری فون لائن پر. فرمائیں بہن سلطانہ، کیا سوال ہے آپ کا؟ ہلو جی فرمائیں بہن، کیا سوال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جب سے پروگرام دیکھ رہے فون ہی نہیں لگتا، آپ آ جاگا. اللہ کا جب حکم ہوتا ہے بہن تبھی بات ہو پاتی ہے. طبیعت خراب ہے جی. اور کچھ پوچھنا ہے؟ وجہ تھا فون نہیں لگتا تو وجہ تھا فون. میری طبیعت خراب ہے جی، میرے دماغ کے کھیلے جو چلے گئے. اللہ بہتری کا معاملہ فرمائے. نہ چل پاتی والا، اس کے لیے کیا کرنا؟ بہن آپ کا سوال ہم نے نوٹ کر لیا ہے. جب آپ کے لیے کچھ لمحوں کا آپ کو انتظار کرنا ہوگا، چونکہ ندیم صاحب کی بات بھی ہمیں سننی ہے، ہماری فون لائن پر انتظار کر رہے ہیں. ندیم صاحب فرمائیں کیا سوال ہے آپ کا؟ ندیم صاحب ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے اور سوال پوچھیے. جی فرمائیں. جی میرے مولانا صاحب سے دو سوال ہیں. پوچھیں ندیم صاحب. ہلو جی ہم آپ کو سن رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے مولانا صاحب سے دو سوال ہیں. ایک تو یہ کہ میری ہیئر کٹنگ سیلون ہے، یہ کام صحیح ہے یا غلط ہے؟ ہاں ٹھیک ہے. اور جی میرا دوسرا سوال یہ ہے، میری اہلیہ نے ایک خواب دیکھا کہ برف جمی ہوئی ہے اور اس کے اندر سے نیچے سے مدینے کی گنبد نکل رہی ہے.
बर्फ़ के नीचे से, माशाअल्लाह। मौलाना साहब से इसकी हम ताबीर जानते हैं, यहीं से अपनी बात का आगाज़ करते हैं। मौलाना साहब, ये ख्वाब किस तरफ इशारा करता है? मुबारक है, इंशाअल्लाह ताला उनको किसी वक्त में अल्लाह ताला आसान फरमाए, इनको मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत होगी, हज उम्रे की तौफीक मिलेगी इंशाअल्लाह ताला। और इन्होंने जो अपने काम के बारे में पूछा है, काम ये गलत नहीं है, इसमें कुछ काम आपको गलत करने पड़ जाते होंगे, उससे आप एहतियात कर लें तो आपके लिए कोई ख़राबी नहीं है। अच्छी बात यह है कि ये इन तमाम बातों को सोच रहे हैं, ये अच्छी बात है कि हमारी जो कमाई है, हमारा जो काम है वो हलाल तरीके से सबसे पहला काम ये होता है कि आदमी को एहसास हो, बेशक, फिर उसके बाद इक़दाम होता है, फिर उसके बाद अमल होता है। हसास होना चाहिए इंसान को, और ख़ास तौर पर इस तरह के मामलात में। बहन सुल्ताना का सवाल हमारे पास है, तबीयत ख़राब रहती है अक्सर व बेशतर, उसके लिए कोई दुआ? देखिए, इनकी बात से नज़र आ रहा था इनकी आवाज़ बहुत कमज़ोर निकल रही थी। अल्लाह ताला इनको सेहत और क़ुव्वत अता फरमाए। अपनी सेहत का ख्याल रखिए और खाने पीने में, और अपने आप को थोड़ा सा एक्टिव रखिए, मुतहर्रिक रखिए। नमाज मिसाल के तौर पर कमज़ोरी की वजह से आदमी बैठ के पढ़ लेता है, लेकिन खड़े होकर पढ़ने में उसकी जिस्मानी हरकत जो है उसकी सेहत भी देती है। इसलिए बतकल्लुफ़ भी खड़े होकर जो भी लोग बैठ के पढ़ने की इजाज़त है शरन, वो भी अगर हो सके तो खड़े होकर पढ़ें। बाद लोग बैठ के कुर्सी पे नमाज पढ़ते हैं, नमाज तो हो जाती है, लेकिन अगर थोड़ी सी जहमत उठाकर वो पूरा रुकू सजदा करेंगे तो उनके घुटनों के, कमर के, मनकों के लिए, हाथों के लिए, सेहत के लिहाज से भी मुफीद होगा। बेशक पैदल चलना चाहिए, घरेलू कामकाज करने चाहिए, घर के काम धंधे करें, चलें फिरें, तो मुतहर्रिक रहें तो सेहत अच्छी रहेगी। और देखिए मौलाना साहब, कई मरतबा हम उन अपने मदद के लिए खादिमाओं को रख लेते हैं, झाड़ू पोंछा। अगर ये घर की खातून, अगर उसके पास वक्त है और वो खुद करती है तो वो उसकी वर्जिश भी हो जाती है। उसकी वर्जिश होती है घर के कामों में। अगर अल्लाह ताला ने खूब गुंजाइश दी है, आप 4 नौकर रख सकती हैं, लेकिन वो नौकर आपको सेहत नहीं देंगे, सहूलत दे देंगे। सहूलत से सेहत खराब होती है। आज देखें, डॉक्टर या तबीब यही कहते हैं कि अपने जो फिजिकल एक्टिवनेस है उसको बढ़ाइए, वर्कआउट कीजिए, घूमिए, जॉगिंग कीजिए, वॉकिंग कीजिए, पैदल चलिए, कुछ ना कुछ कीजिए। घर के काम के लिए तो नौकरानी रख रखी है, और सुबह 1 घंटे टहलने जा रही है, यही तो टहलना मौजूद था। बेशक, ये घर के काम करना, पोछा लगाना, बर्तन धोना, कपड़े धोना। पुराने ज़माने में चक्की चलाती थी जी, देर तक चक्की चला रही है, सीना और आजू और सब जो है बेहतरीन वर्जिश हो जाती थी। सर्दी के मौसम में पसीना आ जाता। कहीं ना कहीं हम काम नहीं करते, ये भी एक तरह से जिम्मेदार हैं हमारी सेहत की बदहाली के लिए, उसकी बुरी शक्ल के लिए। बहरहाल हमें अपना ख्याल करना चाहिए। नाजिम साहब का सवाल हम जानते हैं, हमारी फ़ोन लाइन पर आ चुके हैं। खैर मक़दम आपका नाजिम साहब। जी फरमाएं नाजिम साहब, क्या जानना चाहते हैं? काम में बरकत नहीं है, आपका सवाल हमने नोट कर लिया है। काम में बरकत नहीं है। एक कॉलर और है मौलाना साहब, उनसे भी हम बात कर लेते हैं। मोहम्मद सनाउल्लाह साहब हैं, फरमाएं भाई। सनाउल्लाह साहब जी। हजरत, हम ख्वाब में देखे अपने उस्ताद को, मतलब जो हमको पढ़ाते थे जी, उनको देखे सफर में जो है ना पानी मांग रहे थे, 1 गिलास पानी मांग रहे थे। वो अभी हयात हैं? उस्ताद मोहतरम आपके हयात हैं? गालिबन राब्ता मुनक़ता हो गया है। मौलाना साहब पानी मांग रहे थे सफ़र का, उन्होंने। देखिए, सफ़र में पानी मांग रहे हैं, इसका मतलब ये कि कुछ आप ईसाले सवाब कीजिए उनके लिए, कहीं पानी का इंतज़ाम कर दीजिए। हालांकि गर्मी के मौसम में तो पानी की ज़रूरतें ज़्यादा होती हैं, लेकिन इस वक्त भी पानी की ज़रूरत होती है। कुछ उनके लिए ईसाले सवाब करने की नीयत से किसी को खाना खिला दीजिए, किसी को कपड़े वगैरह दे दीजिए। मांग रहे हैं, बहरहाल वो क्या मांग रहे हैं, आप कुछ ना कुछ उनको दे दीजिए। ईसाले सवाब भी साथ में कीजिए। नाजिम साहब का सवाल है, काम में मौलाना साहब खैर बरकत नहीं है। देखिए, खैर बरकत के लिए ज़रूरी है कि हम अपनी आमदनी में से कुछ हिस्सा लाज़िमन अल्लाह के नाम पर निकालें। कुरान मजीद में तो यहाँ तक कहा गया है, वमन क़ुदिर अलैहि रिज़्क़ुहु फलयुनफ़िक़ मिम्मा आताहुल्लाह। अगर किसी की रोजी तंग भी है तब भी जो कुछ उसको अल्लाह ने दिया उसमें से निकाले। बेशक बेशक। जिस तरह से किसान तंग दस्त भी है, तब भी जमीन से ये नहीं कह सकता कि धरती मैया तू मुझे पहले अनाज दे दे फिर बाद में दाना डाल दूंगा, ऐसा नहीं होगा। पहले जमीन को देना पड़ेगा, उससे फिर 1 के 7 और 10 और 100 करके वो दे देगी। इसलिए राय खुदा में खर्च कीजिए, इस्तिग़फ़ार कीजिए, जद्दोजहद कोशिश बढ़ा दीजिए, कामों के लिए सोच फिक्र करना बढ़ा दीजिए, अल्लाह ताला कारोबार में तरक्की देगा। आमीन इंशाअल्लाह ताला। ज़ीशान साहब हैं, फरमाएं ज़ीशान साहब, क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम ज़ीशान साहब, खैर मक़दम आपका सवाल। अम्मी ने एक ख्याल देखा, ख्वाब देखा जी, बड़ा सांप है और छोटा सा, सब लोग डर के भाग रहे हैं और वो फिर अचानक गायब हो गए हैं। बड़ा सा सांप है, बड़ा सांप है और उससे डर लग रहा है।
बिल्कुल आपका सवाल हमने नोट कर लिया है। बारात कहीं चल रही है, किसी की शादी चल रही है, हो रही है। ठीक है, आपका ख्वाब हमने नोट कर लिया। बहन जरीना भी हैं हमारी फोन लाइन पर मुंतजिर। बताएं जरीना साहिबा। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम बहन, फरमाएं क्या सवाल मेरा है? ये सवाल है, तो मेरी शादी के लिए दुआ के लिए बताना है, और एक मेरी लड़की ख्वाब के बारे में मालूम करेगी उर्दीना। तो शादी के लिए मैंने बहुत सारे वज़ाइफ पढ़ लिए। किसकी शादी के लिए? वो इलाज के लिए, उनके लिए भी, और ये मौलाना बैठे हैं, ये मौलाना साहब, इनके लिए भी या कादिल हाजत भी पढ़ी है मैंने काफी दिन, फिर मैंने अभी बंद कर दी। बच्चों के रिश्ते होते हैं, छूट जाते हैं। एक लड़के का रिश्ता तय हुआ मेरा, ठीक है, शोएब नाम है उसका, और ये लड़कियां 3 हैं। अब 2 लड़कियों की शादी करना चाहती हैं, वो अपने मार्च में शादी करना चाहती हैं। तो आप दुआ करिए कि इन लड़कियों की शादी जल्दी से जल्दी साथ हो जाए, इंशाल्लाह ताला हो जाएगी बहन। ये बीमार भी रहती, और ये लड़की से ख्वाब की बात कर लीजिए, बात बताइए जी। बताएं मौलाना साहब। जी बताएं। वालेकुम अस्सलाम। मैंने 2 ख्वाब देखे, तो 5 बजे देखा था। बाबा से बुलंद अपनी बात कहिए। अल्लाह के नाम लिखे हुए हैं 2 पानी पे काले अक्षरों में लिखे हुए हैं। इसकी ताबीर पूछनी मुझे, रहमान नाम लिखे हैं अल्लाह के। और एक मैं जोर में ख्वाब देखा कि बड़ी भारी सी आवाज है, वो अल्लाह की आवाजों में कह रही, अल्लाह मुझसे बात कर रही, लेकिन मुझे याद नहीं कि क्या बात हुई अल्लाह से मेरी। बस ये याद है कि अल्लाह इंसानों से, बंदों से बात कब करता है। और सब ये दोनों ख्वाब आप तक पहुंच गए हैं? पहले क्या बताया? पहला ख्वाब हम तक नहीं पहुंचा। पहला ख्वाब अगर मैंने पानी पे 2 बार नाम लिखा हुआ देखा था, एक बड़े अक्षरों में रहमान, रहमान 2 जगह, पानी पर रहमान लिखा देखा होता है ना, इतना 2 जगह नाम लिखा था पानी पे, बिल्कुल क्लियर काले अक्षरों में। ये बात आ गई। देखिए एक ही दिन देखे थे। ठीक है, आप मौलाना साहब की रहनुमाई और ताबीर सुनिए जी। देखिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा। अल्लाह के बहुत सारे अच्छे अच्छे नाम हैं, उनके ज़रिए अल्लाह से दुआ किया करो। तो आप ऐसा कीजिए कि बहुत सारे कुरान मजीद के शुरू और आखिर में नाम होते हैं अल्लाह के। अल्लाह के 99 नाम कहीं भी किसी किताब में मिल जाएंगे आपको। वो नाम पढ़िए शुरू से आखिर तक, और उसके बाद अल्लाह ताला से दुआ कीजिए अपने कामों के लिए। और आपकी अम्मी ने जो अभी कहा है शादी के रिश्तों के सिलसिले में, वो दुआ भी आप भी करें और आपकी अम्मी भी करें। अस्माए हुस्ना अल्लाह के नाम पढ़कर भी दुआ करें, कुरान मजीद की तिलावत करके भी दुआ करें, और वो दुआ की सूरत भी पढ़ें जो आपने बार बार सुनी होगी। और अल्लाह पर यकीन भी करें इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह की कोई मसलहत होगी, अल्लाह ताला जो आपने देखा है, अल्लाह ताला ने बात की है, वो आपने चाहे न सुनी हो और याद न रही हो आपको, लेकिन अल्लाह ताला जो कहेगा बंदों से वो यही कहेगा जो कुरान मजीद में उसने लिखा है। यानी उसकी इताअत फरमाबरदारी करो, उसके सामने रो, गिड़गिड़ाओ, उसके सामने उससे लौ लगाओ, गुनाहों से बचो। अल्लाह ताला का यही फरमान है जो कुरान मजीद में उसने लिखा है। और सच्चे दिल से मांगो तो मुराद पूरी होती है इंशाअल्लाह ताला। देर सवेरे जरीना साहिबा का जो इंतज़ार है वो ज़रूर मुकम्मल होगा। उनकी बेटियों की शादी अच्छी जगह होगी इंशाअल्लाह ताला। ज़ीशान साहब का ख्वाब हमारे पास है मौलाना साहब, सांप देखा है, उससे डर लग रहा है। देखिए सांप देखना अच्छा नहीं है, ये कुछ ऊपरी असरात होते हैं, कोई दुश्मन होता है। ये रियल लाइफ में भी, हकीकी ज़िंदगी में भी कोई खुदा न खास्ता दुश्मन हो सकता है जो आपका बदख्वाह हो। आप अल्लाह ताला से पनाह मांगिए, सदका कीजिए, अल्लाह ने चाहा तो वो ख़तरा टल जाएगा। और साहब रिश्तों, एक कॉलर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, इससे पहले कि मज़ीद गुफ्तगू करूँ, मुन्नी साहिबा है। बताएं बहन क्या सवाल है आपका? मुन्नी जी, मेरा सवाल ये है, हमारा बच्चा गुस्सा ज़्यादा करता है। बेटा है? अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। बहुत टाइम में लगा है आपका नंबर ये। अल्लाह का शुक्र है, लेकिन बात हो रही है। जब भी बात अल्लाह को करानी होती है वो असबाब पैदा कर देते हैं। बेटी को गुस्सा। जी कुछ और पूछना है मुन्नी साहिबा? जी कुछ और जानना है? जी फरमाएं। ये है जैसे मतलब लड़का गुस्सा करता है, ठीक है बहन, नहीं जाता है। आपका सवाल हम तक पहुंच गया। मौलाना साहब की रहनुमाई आप तक पहुंच रही है। मौलाना साहब फरमाएं। देखिए एक तरीका हम बहुत सी दफ़ा बता चुके हैं। आप जब नमाज पढ़ती हैं तो एक बोतल में पानी रख के सामने, जानमाज के सामने रख लिया करें, ज़रा सा दाएं या बाएं, और नमाज से फारिग होने के बाद उसके ऊपर दम करें और वो पानी बच्चों को पिलाएं, आप भी पिएं। इंशाअल्लाह ताला बहुत सारी चीज़ों के लिए, ख़ास तौर पर बच्चों की ज़िद, उनके बात न मानना, गुस्सा, झंझलाहट, इसके लिए पानी मुफीद होता है इंशाअल्लाह ताला। शाइस्ता बहन सवाल पूछना चाहती हैं। बताएं बहन क्या सवाल है आपका शाइस्ता? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैर मक़दम आपका। वो मैंने तो मुझे ये पूछना था कि मेरे ख्वाब में ना कोई मेरे पीछे दौड़ता रहता है, मतलब मैं छुपती रहती हूँ।
कोई पीछा और करता है। बंदूक लेके कोई गोली मारने की कोशिश करता है। और ख्वाब में मुर्दे ज्यादा दिखाई देते हैं। मुर्दे भी दिखाई देते हैं। जी मौलाना साहब, ये तीन देखिए, इसका मतलब यह है कि खुदा न खास्ता कोई ऊपरी असरात आपके ऊपर काम कर रहे हैं। आपको सूरह बकरा पढ़नी चाहिए, आयतुल कुर्सी सुबह शाम कम से कम 3 मरतबा पढ़कर अपने ऊपर दम कर लिया करें। सुबह सदका निकाल दें, नमाज़ें में पनाह पढ़ें, इंशाअल्लाह ताला ये खतरे टल जाएंगे। सही बात है। और डरे नहीं, अल्लाह पर यकीन रखेंगे, जो होगा अल्लाह के हुक्म से होगा, इंशाअल्लाह ताला सब बेहतर होगा। अनवरी साहिबा सवाल पूछना चाहती हैं, हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। खैर मक़दम आपका अनवरी साहिबा। जी सर, हमारी लाइट भाग रही है, हमारा इसी पे जवाब दे देना, इसी पे सुना देना। जी जी फरमाएं। जी अस्सलाम वालेकुम। आपको भी अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। बताएं क्या जानना चाहती हैं बहन? जी हमने ना ख्वाब देखा था, तो हमें ना कोई ख्वाब में ये बता रहा था कि जैसे कि हमारे घर में पता नहीं परेशानी सी है, ये क्या है, तो कलेजी और गुर्दे मंगा के ना तो कोड़ी पे रखवा दो तो आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। तो इसके बारे में पूछना था। ठीक है, मौलाना साहब की रहनुमाई आप तक पहुंच रही है इस ख्वाब के ताल्लुक से। जी मौलाना साहब। ये ठीक है, ये चीज़ें मंगवा के कूड़े वगैरह पे न रखिए, किसी गरीब आदमी को पहुंचा दीजिए, इंशाअल्लाह ताला आपके लिए मुफीद होगा ये। और सब इस तरह के जो ख्वाबात हैं जिनमें डर लगता है, आग है, सांप है, या फिर पानी बहुत पीछे कर रहा है, कोई बंदूक लेके पीछे कर रहा है, ये सारी चीज़ें कभी तो हमारी कुछ खामियां कोताहियां होती हैं जो खुदा पाक की फौज, खुदा पाक के सिपाही जो गैबी सिपाही हैं वो हमें सजा देते हैं और इस तरह से हमें तंबीह करते हैं कि तुम गलत कर रहे हो। ऐसे मौके पर अपने आप को सोचना चाहिए, टटोलना चाहिए, हमसे कोई गलती तो नहीं हो रही है, नमाज में गफलत तो नहीं है, हमारी कमाई तो गलत नहीं है, औरतें अपने शौहर से, शौहर अपनी बीवियों से खामखा झगड़े तो नहीं कर रहे हैं, बेबर्दाश्त तो नहीं है, और अपना मुहासबा, अपनी जांच पड़ताल करनी चाहिए। कोई ना कोई खामी होती है जिसको खुदा पाक इस तरह से तवज्जो दिलाता है। आइए अपने कॉलर से एक मरतबा फिर बात करते हैं। शबीना साहिबा सवाल के साथ मौजूद हैं, बताएं बहन शबीना। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब, हमारे 2 घर हैं, एक को हम बेचना चाहते हैं मगर वो बिक नहीं रहा है, दूसरा और किराएदार नहीं आ रहे हैं दूसरे घर में, और घर को नाम रखना कैसा है मौलवी साहब? नाम रखना कोई हर्ज नहीं है, जो आप नाम मुनासिब हो वो नाम रख लीजिए। और बेचने की बात यह है कि उसमें कुछ नियत यह कर लीजिए कि परवरदिगार ये मकान बिक जाए तो उस आमदनी में से, उस रकम में से कुछ इतनी रकम जो आपकी हिम्मत हो वो सोच लीजिए और लिख के रख लीजिए कि इतनी हम किसी कार्य खैर में, राह खुदा में लगाएंगे, और फिर उसके बाद कोशिश कीजिए तो इंशाल्लाह कामयाबी हो जाएगी इंशाल्लाह ताला। फिरदौस साहिबा का सवाल जानते हैं। खैर मक़दम आपका। फिरदौस साहिबा सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ, मेरा ये सवाल है, जैसे नमाज का जो है तहज्जुद का टाइम, तो उसमें तहज्जुद की जैसे नफिल पढ़ते हैं, अगर 3 मरतबा कुल हुवल्लाह, इतना टाइम नहीं है, 3 मरतबा कुल हुवल्लाह पढ़ने ये दिक्कत है तो कैसा है? जी मौलाना साहब। 3 मरतबा पढ़ने का और कितना मतलब ये जो टाइम देते हैं कि उसका लास्ट टाइम जो है वो कितने तक है? किस चीज़ का टाइम? लास्ट टाइम तहज्जुद। ठीक है बहन। जी जी, लास्ट टाइम तक में जो है। जी जी, अब मौलाना साहब की रहनुमाई आप तक पहुंच रही है बहन, गौर से सुनिएगा। बहन, असल में एक तो हर मौसम में टाइम बदलता रहता है जी, फिर दूसरे के दिल्ली में कुछ और टाइम है, श्रीनगर में कुछ और टाइम है, कराची में कुछ और है, तो हर इलाके का और हर मौसम का टाइम अलग होता है, इसलिए ये कहना तो मुश्किल है। लेकिन सुबह सादिक वो जो मस्जिदों में टाइम टेबल लटका हुआ होता है, बाजार में मिलता है, उसमें सुबह सादिक जब आ जाए, मिसाल के तौर पर दिल्ली में इस वक्त जो है 5:50 पे वक्त हो जाता है फजर का, उससे पहले पहले तहज्जुद की नमाज पढ़ी जा सकती है। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। बहन शबीना का जो घर है, घर के ताल्लुक से सवाल है, घर को बेचना चाहते हैं, नहीं बिक पा रहा है, तो क्या तदबीर वो करें? देखिए, अभी मैंने बताया कि उसके लिए एक तो ये रकम कुछ सोच लीजिए कि ये बिक जाए तो हम इतनी रकम उसके लिए निकालेंगे, फिर उसके लिए कुछ कोशिश भी कीजिए, कुछ लोगों से कह के रखिए, और फिर ये भी देख लीजिए कि मार्केट में रेट क्या है। किसी ज़माने में मकानात के, ज़मीने के रेट बढ़े हुए होते हैं, किसी वक्त घटे हुए होते हैं, घटे हुए दौर में हम ज़्यादा मांगेंगे तो नहीं बिकेगा, तो ये सारी चीज़ों को देखना जरूरी है। मौलाना साहब, किराएदार की इनके जो है बेहतर किराएदार मिल जाए और मकान बिक जाए, कोई नमाज हाजत पढ़ें, अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह से दुआ करें, बेहतर। शाहजहां साहिबा हैं अपने सवाल के साथ। खैर मकतब आपका शाहजहां साहिबा। हेलो बहन शाहजहां हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं, तो सवाल पूछें।
जी फरमाएं, टीवी की आवाज़ बंद कर दें और सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहन शाहजहां, सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शाहजहां बहन से हमारी बात मुमकिन नहीं हो पाएगी, टीवी की आवाज़ बंद नहीं कर रही है। हम अपने नाजरीन से ये हमेशा दरख्वास्त करते हैं कि जब भी आप फ़ोन करें उतनी देर के लिए अपनी टीवी की आवाज़ बंद कर दें ताकि आपकी बात हम तक पहुंच सके, लेकिन ऐसा या तो हम समझा नहीं पाते या वो समझ नहीं पाते हैं। बहरहाल मौलाना साहब, खैर बरकत की बात है, किराए की बात है, किराएदार का है, उन्होंने देखा कि घर को बेचना चाहते हैं। तदबीर का कितना बड़ा रोल है दुआओं के साथ साथ? असल में कभी कभी ऐसा होता है कि हम एक बात चाह रहे हैं जी, माँ दरचे ख्याल है, फलक दरचे ख्याल जी, हम कुछ सोच रहे हैं, परवरदिगार की मर्जी कुछ और है। हमें नहीं मालूम बिक जाने में फ़ायदा है या न बिकने में फ़ायदा है। हो सकता है कि अभी नहीं बिकेगा तो अच्छा है, कुछ दिन के बाद रेट बढ़ने वाले हैं और कोई अच्छा ग्राहक अल्लाह में भेज देगा। इसलिए कोशिश तो करते रहिए, लेकिन जो हालात गुजर रहे हैं उन पर राज़ी भी रहिए। यानी जो अल्लाह की कोई मसलहत है, हो सकता है कि अभी मुनासिब रेट नहीं है, 6 महीने और रुक जाओ, फिर उसके बाद बहुत अच्छे रेट हो जाएंगे। कुछ ऐसे कवानीन चल रहे हैं उसमें लोग घबराए हुए हैं, फिर हालात ठीक हो जाएंगे। तो हालात के मुताबिक कभी कभी हमारी कोशिशें कामयाब नहीं होती हैं, उस पर हमें राज़ी रहना चाहिए कि अल्लाह की जो मर्जी है वो ठीक है। सही बात है, और हम इस बात पे हमारा यकीन और एतमाद होना चाहिए कि अल्लाह जब जो अल्लाह ताला कर रहा है वो बेहतर है और जो होगा वो इंशाअल्लाह ताला बेहतर होगा। मौलाना साहब, रिश्तों की हम बात कर रहे थे, आज बहुत अहम रिश्ते की हम बात कर रहे थे। ख़वातीन का और मर्द का जो रिश्ता है, वो चाहे वो माँ की शक्ल में, बहन की शक्ल में है, बेटी की शक्ल में और सबसे अहम बीवी की शक्ल में है, आपसी इंतशार हो जाता है, एक दूसरे के ख़िलाफ़ हो जाते हैं। हम उनके बारे में भी रहनुमाई चाहिए कि इस्लाम क्या कहता है, किस तरह से घर में इत्तेहाद व इत्तफ़ाक़ के साथ हमें रहना है ताकि तरक्की का रास्ता जो है वो हमवार हो सके। देखिए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि मैं अपनी बीवी की कितनी गलतियां माफ़ करूं? जी, आपने फरमाया रोज़ाना 70 मरतबा। अब रोज़ाना 70 मरतबा तो गलती होगी भी नहीं, और आज माफ़ करने के लिए तैयार है। इसी तरीके से शौहर की कोई गलती अगर औरत को महसूस हो रही है तो उसको माफ़ कर देना चाहिए। ये तलखियाँ माफ़ न करना, एक एक बूंद करके जहर डल रहा है, जहर पड़ रहा है, और ये जहर बढ़ते बढ़ते एक वक्त वो आता है कि दूरियां बढ़ती चली जाती हैं और अलहदगी खुदा न खास्ता हो जाती है। इसलिए जहर की पहली बूंद पर ही रोकने की कोशिश कीजिए। सही बात है, और ज़िंदगी में एक दूसरे के करीब आने की कोशिश की जाए। ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है, इसको बेहतरीन तरीके से हम गुजारें तो ज़िंदगी गुलजार हो सकती है, खुशियाँ आ सकती हैं, इसमें शादमानी आ सकती हैं, एक दूसरे के करीब आए। मौलाना साहब कहते हैं कि तलखियाँ तो बहुत हैं, मोहब्बतें बहुत कम है, मोहब्बतें लुटाने की ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब आज के अहम मौजू पर हम सब के रहनुमाई फरमाने के लिए। तो